अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू अवर चैनल एस्पायरेंट्स। आज हम डिस्कस करेंगे CSS का 2022 के लिए MPT का पेपर। MPT मतलब MCQs बेस्ड प्रिलिमिनरी टेस्ट। तो इसके 200 MCQs होते हैं और अभी आने वाला है मेरे ख्याल में सेकेंड ऑफ अक्टूबर को MPT का टेस्ट होगा फॉर 2023। तो मैंने कहा इसको भी डिस्कस कर लें क्योंकि ये हमने अपने चैनल पे नहीं किया था डिस्कस आप लोगों के साथ। तो स्टार्ट करते हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 MCQs है, विच ऑफ द फॉलोइंग इज़ द लॉन्गेस्ट सूरा चैप्टर ऑफ द होली कुरान। तो ये है ऑप्शन सी, सूरह बकरा। ये तो इजी है, मेरे ख्याल में सबको आता होगा, काफ़ी जगहों पे हमने डिस्कस किया था ये। क्वेश्चन नंबर 2 है, विच टर्म is used for the longest ayah verse of the Holy Quran. आयत मुबाहिला, आयत मुदय्यना, आयत मदीना, none of these। तो ये है आयत मुदय्यना। अच्छा, ये जो पहला है ना आयत मुबाहिला, आयत मुबाहिला ऐसे था ना, इसकी स्टोरी इस तरह थी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ना ये क्रिश्चियंस कोई मिले थे और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ना एक वो किया था कि हम डिबेट करेंगे ना। और उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का पूछा और फिर उन्होंने हज़रत मरियम का पूछा उनसे और फिर और इस तरह ये कुछ क्वेश्चन किए। तो मुबाहिला ये होता था कि उसी टाइम पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे फिर वही नाजिल हुई थी और उसमें उन्होंने ये कहा था कि मुबाहिला कर लें। मुबाहिला करने में ये होता है कि उन्होंने कहा कि भाई आप सारे आ जाएं, अपनी फैमिली वाले को भी ले आएँ और हम भी आ जाते हैं और हम जो है ना अल्लाह पाक से दुआ करेंगे कि भाई हम में से जो सच्चा है, जो मतलब सच्चा नहीं है, उनको उन पे लानत है या इस तरह उन पे लानत है या उनको वो हलाक हो जाएंगे। तो फिर उन्होंने इनकार कर दिया था, मुबाहिला नहीं किया था। तो इसको कहते हैं मुबाहिला। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, टर्म मुबाहिला कैन आल्सो मीन विदड्रॉइंग मर्सी फ्रॉम वन हु लाइज और इंगेज इन फॉल्सहुड। ठीक है। और इन्वोकेशन ऑफ गॉड कर्स was mentioned as a decisive solution to dispute over Jesus between the Christians of Najran and Muhammad। तो ये एक इवेंट हुआ था हिस्ट्री में। नंबर 3 पे है, व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ तफसीर कमेंट्री रिटन बाय मुफ्ती मोहम्मद शफी। तो ऑप्शन ए मारिफुल कुरान, तफहीमुल कुरान, फहमुल कुरान और नन ऑफ दीज। तो ये है ऑप्शन ए मारिफुल कुरान। ये जो बी और सी हैं ये दोनों अबू अल-अला मदूदी ने, सैयद अबू अल मदूदी ने लिखे हैं। नंबर 4 पे है, व्हाट आर हनफी, मलिकी, शाफी एंड हम्बली। तो ये क्या हैं? ये हैं ऑप्शन बी, फिक्की डॉक्ट्राइन्स। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। थोड़ा सा ब्लर है लेकिन खैर मैं आपको बोलूँगा तो आप लोगों को समझ आएगी और उसको कोशिश करते हैं जल्दी कर लेते हैं। नंबर 5 पे है, निसाब ऑफ ज़कात इन गोल्ड इज़। तो गोल्ड में है 7.5 तोला। और अगर आप इसका वो करें, क्या कहते हैं, चांदनी में है 52.5 तोला, 52.5 तोले चांदनी। नंबर 6 पे है, टू विच कंट्री डिड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैड हिज फर्स्ट बिजनेस ट्रिप। अभी आपने याद रखना है ये था सीरिया। आप वसल्लम का पहला जो बिजनेस ट्रिप था वो था सीरिया के लिए। और उस टाइम आपकी एज कितनी थी? अगर MCQs आ गया कि उस टाइम आपकी एज कितनी थी, तो वो 12 ईयर्स के थे। और किन के साथ गए थे? उनके जो चचा थे हज़रत अबू तालिब के साथ। क्वेश्चन नंबर 7 है, व्हाट वाज द रियल नेम ऑफ इमाम अबू हनीफा। तो ये है ऑप्शन सी, नोमान बिन साबित। नोमान इब्न भी आ सकता है, बिन भी आ सकता है। नंबर 8 पे आते हैं, व्हाट टाइप ऑफ प्रेयर इज़ नमाज जनाजा। अब ये है फ़र्ज़ मौक़त, फ़र्ज़ किफ़ाया।
آپشن سی اس میں کریکٹ آپشن ہے. کفایہ کا مطلب ہوتا ہے کہ کلیکٹیو ڈیوٹی. تو یہ جو نماز جنازہ جو ہوتی ہے وہ مطلب محلے کے لوگ اور کافی سارے لوگ وہ ایک کلیکٹیو ڈیوٹی میں آتا ہے. نمبر 9 پہ ہے واٹ از دا ڈسٹینس ریکوائر فار قصر ان پریئر. نماز قصر کے لیے کتنی ڈسٹینس ریکوائر ہوتا ہے؟ تو یہ ہے آپشن سی 78 کلومیٹر. نمبر 10 پہ ہے ہاؤ مینی کلازز ڈڈ دا ٹریٹی آف حدیبیہ کنٹین. حدیبیہ کی ٹریٹی میں کتنے کلازز تھے؟ تو یہ ہے آپشن اے 7. اور آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ صلح حدیبیہ ہوئی کب تھی؟ 6 ہجری کو ہوئی تھی. اور اس کے ساتھ ساتھ صلح حدیبیہ جب ہو گئی تھی تو کون سی سورت تھی جو نازل ہوئی تھی، ریویل ہوئی تھی؟ تو وہ ہے سورہ فتح. نمبر 11 پہ ہے وٹ از دا لٹرل میننگ آف اجماع. اجماع کی لٹرل میننگ ہے کانسنسس، آپشن بی. 12 ہے وٹ از مینڈ بائی صلہ رحمی. بائیکاٹ ہے، ٹائز آف کنشپ ہے. تو یہ ہے ٹائز آف کنشپ، اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، رشتہ داروں کے ساتھ جو ہے نا اچھے سلوک اور اچھے تعلق رکھنا. نمبر 13 پہ ہے وٹ از دی الٹرنیٹ نیم آف غزوہ خندق. تو غزوہ خندق کا الٹرنیٹیو نیم تھا غزوہ احزاب، اور یہ سورہ احزاب ایک سورہ بھی ہے. نمبر 14 پہ ہے ان ہاؤ مینی غزوہ ڈیڈ دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پارٹیسپیٹ ان. تو یہ ہے آپشن اے 27. نمبر 15 پہ ہے دا فرسٹ ایور انٹرنیشنل ٹریٹی ان اسلامک ہسٹری از نون ایز ڈیش. تو یہ ہے حلف الفضول بیت الرضوان سی. ٹریٹی آف مدینہ جو ہے فرسٹ ایور جو ہے نا انٹرنیشنل ٹریٹی ہے اسلامک ہسٹری میں. اس کے بعد ہم چلتے ہیں 3rd پیج پہ. وٹ از دی نیم آف اسلامک کانسٹیٹیوشنل آرگنائزیشن آف دی گورنمنٹ آف پاکستان. تو یہ ہے بھائی اسلامک آئیڈیالوجی کونسل. نمبر 17 پہ ہے وٹ از ربی زدنی علما. تو یہ ہے بھائی قرآنک ورس، آپشن سی. 18 پہ ہے دا ویلتھ پراپرٹی لیفٹ بائی دا ڈیزیزڈ از کالڈ ڈیش تراکا صداقہ اصابہ نوزیز. تو یہ ہے آپشن اے تراکا. 19 پہ فار ہاؤ لانگ ڈڈ دا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہز کمپینینز ریمین ان سیج ان شعب ابی طالب. 1 year 2 years 3 years. تو یہ ہے آپشن سی 3 years. سیج کا مطلب ہوتا ہے کہ جب آپ لوگوں پہ دشمنوں نے اٹیک کر رہے ہیں اور آپ کو نا گھیرا ہوا ہو. 20 پہ ہے ہو واز دی فرسٹ خلیف ان دی امید ڈائنیسٹی. تو یہ تھے حضرت معاویہ. ٹھیک ہے بھائی، یہ تھے ہمارے فرسٹ 20 MCQs. ٹوٹل 200 ہیں، باقیوں کو بھی ڈسکس کریں گے نیکسٹ پارٹ میں. اس کے علاوہ آپ کو یہ پتہ چلیں کہ ہم ایک موک ٹیسٹ ارینج کر رہے ہیں CSS کی تیاری کے لیے، MPT کی تیاری کے لیے. تو انشاءاللہ ودن 2 or 3 days ہم وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. آپ ان کی پریکٹس کر سکتے ہیں، پھر ہم اس کا سلوشن جو اس کی آنسر کیز ہوگی وہ ہم اپلوڈ کر دیں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور بیسٹ آف لک فار یور ایگزامز. اللہ حافظ.